अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हज का मौसम करीब है। हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो अल्लाह के घर जाए, वहाँ पर हाज़िरी दे। ये मेरा ख़्याल है कि ज़िंदगी की सबसे बड़ी तमन्ना होती है हर मुसलमान की। अब की बार कोरोना की वजह से ये एक ऐसा वक्त गुजर रहा है कि जहाँ पे और बहुत सी मजहबी रसूमात, जिसे मैं कहूँगा, वो फ़िलहाल जो है उन पर पाबंदी कह लें या फ़िलहाल उनको मौकूफ़ करना पड़ा है। हज के साथ भी कुछ ऐसी सूरत हाल हुई है। लेकिन नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। आपको तारीख़ी हवाले दूंगा, आपको तारीख़ के वो वाक़यात बताऊंगा कि जिनके सबब पहले भी इस तरह से हज या मौकूफ़ हुआ था या महदूद हुआ था या हज बिल्कुल हो ही नहीं सका था। तो आप हमारे साथ रहिएगा। आप अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो नाज़रीन, हुआ ये था कि सऊदी हुकूमत ने कोरोना के सबब फिलहाल लॉकडाउन किया हुआ था। लॉकडाउन उन्होंने कुछ दिनों पहले उठा दिया। सऊदी अरब में 1300 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि मुतासरीन की तादाद 1,61,000 के करीब है। अब नाजरीन, सऊदी हुकूमत ने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, क्योंकि देखें हज में लाखों लोग शरीक होते हैं, उसमें SOP का ख्याल रखना तकरीबन नामुमकिन है। कोई SOP वहाँ पे काम नहीं करेगी। लिहाजा उन्होंने कहा कि सिर्फ सऊदी शहरी और जो अकामा होल्डर हैं वो हज कर सकते हैं इस साल। दीगर ममालिक से हज के लिए लोग नहीं आ सकेंगे। तो ये एक शर्त उन्होंने लगा दी। इस शर्त के साथ उन्होंने बाकायदा हज का ऐलान कर दिया, यानी इंतहाई महदूद कर दिया है सऊदी हुकूमत ने हज को। तो अब मैं नाज़रीन आपको बताता हूँ, बल्कि बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है कि माजी में कब कब किस किस तरह वो कौन से वाकयात हुए कि जिनके सबब हज मौकूफ हुआ, नहीं हो सका या महदूद करना पड़ा। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले आपको लिए चलते हैं। ये है सन 930। जी हाँ, इसमें नाज़रीन एक फ़िरका था, उसका नाम था करामतिया फ़िरका। जी हाँ, ये मुसलमानों का एक फ़िरका था, करामतिया। इसका सरबराह था अबू ताहिर। इस शख्स ने मक्के पे हमला किया था। जी हाँ नाज़रीन, इस शख्स ने मक्के पे हमला किया और इसकी फ़ौज ने इतनी लूट मार, इतनी कत्लो गारत की थी। मैं आपको किसी दिन पूरी डिटेल भी बताऊंगा कि क्यों हमला किया था। हर वाक़े के पीछे एक बहुत लंबी कहानी, लंबी दास्तान छुपी हुई है, इतना वक्त होता नहीं है। इस शख्स ने, अबू ताहिर जिसका नाम था, ये फ़िरक़ा करामतिया का इससे ताल्लुक था, सरबराह था बल्कि उसका, उसने हमला किया कि इतने उसने वहाँ पे लोग मारे, हज़ारों की तादाद में। तो नाज़रीन, उसकी वजह से एक साल नहीं, कई साल तक हज नहीं हो सका था। जी हाँ, ये बड़ी दिल को लर्जा देने वाली बात है कि ऐसा कौन सा जुल्म किया होगा, कैसा कितना जुल्म किया होगा उस बंदे ने, वहाँ पे कितने लोग मारे होंगे, किसी ने मुसलमान शहीद किए होंगे कि एक दो साल नहीं, कई सालों तक वहाँ पे हज अदा नहीं हो सका था। नाज़रीन, सन 983 में फिर इराक की अब्बासी और मिस्र की फातिमी जो खिलाफतें हैं, इराक में अब्बासी खिलाफत हुआ करती थी, आपको इस बात का पता है, अब्बासी कैलिफेट का। मिस्र में फातिमीद कैलिफेट थी। ये दोनों खलीफा जो थे ये मुसलमान खलीफा थे, मुसलमान खिलाफती रियासतें थीं। इनमें जंग रहती थी, इनमें मुठभेड़ रहती थी और इतनी जंगें होती थी कि नाज़रीन, ये सन 983 की बात है, उस साल भी मुसलमानों को हज से रोक दिया गया था। इसके बाद सन 991 में नाज़रीन हज अदा किया गया। यानी ये जो है ना, ये गैप आया था। 983 में इन जंगों का आगाज होता है। अब्बासी खानदान और फातिमी खानदान, इन दोनों खिलाफतों के बीच 983 से इसका आगाज होता है और फिर 991 में जाके हज अदा होता है। इतने अरसे में हज ही नहीं हो सका था। हम परेशान हैं कि क्योंकि हमारी ज़िंदगी में ये पहली दफ़ा हुआ है, जो जनरेशन इस वक्त देख रही है हमें, हमारी ज़िंदगी में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि हमने हज को इतना महदूद होते देखा है। लेकिन ये वो अदवार थे नाज़रीन कि जिनमें हज हो ही नहीं सका, बिल्कुल कई कई साल, कई कई दहाई तक हज नहीं हो सका नाज़रीन। उसके बाद फिर 357 हिजरी, मैं इस ऑर्डर में चल रहा हूँ कि हम वक्त के साथ पीछे जा रहे हैं। मैंने पहले 930 हिजरी का आपको बताया, हमने 983 हिजरी का भी हमने बात की। अच्छा, 357 हिजरी में नाज़रीन एक बीमारी फूट पड़ी थी, वबा, जिसे आजकल कोरोना फैला हुआ है। उस जमाने में भी इस तरह से एक वबा फूट पड़ी थी। ये सन है 357 हिजरी का, तब भी हज नहीं हो सका था। ठीक है जी। मक्के में अमवात हुई थी, मक्के में इतने लोग बेचारे जान से गए थे इस वबा की वजह से। अब तो आपको ये बताएं कि अब तो टेक्नोलॉजी है, मेडिसिन है, सब कुछ है। उस ज़माने में इतना एडवांस दौर नहीं था, पता ही नहीं चल पाता था कि वबा है क्या।
اس کا کریں کیا؟ ابھی بھی ہمیں پتہ نہیں چل پا رہا کہ کرونا کیا علاج کیا ہے. پتہ لگ گیا کہ کرونا ہے، ایک بیماری ہے، تب تو یہ بھی سہولت نہیں تھی کہ یہ ہے کیا، یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ. تو مکے میں زائرین کی ایک بہت بڑی تعداد تھی جو جاں بحق ہوئی تھی. پھر اس سال جو ہے وہ کچھ عرصے کے لیے پابندی لگا دی گئی تھی حج پہ، لوگوں کے اجتماع پہ. سن 1831 میں ہم اور قریب آ گئے. سن ہے 1831. ناظرین، بھارت سے ایک وبا شروع ہوئی تھی. اس وبا نے پورے اس خطے میں اپنا جال بچھایا اور پھر وہ مکے تک پہنچ گئے. میں مکے میں تقریباً 3/4 زائرین، 3/4 آف پلگرمز دے ڈائیڈ، بیچاروں کی جان چلی گئی تھی. میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ وبا یہ ہے سن 1831. وبا شروع ہوئی تھی بھارت سے، جو متحدہ ہندوستان تھا، اور پھر ناظرین یہ پہنچی مکے، اور وہاں پر مکے میں تقریباً 3/4 زائرین جو حج کرنے وہاں پہ آئے ہوئے تھے، حاجی، ان کی جان چلی گئی. ناظرین، 1837 سے لے کر 1858 تک 3 مرتبہ حج کو منسوخ کیا گیا. ایک وہ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جو وبا شروع ہوئی، 3 مرتبہ اس کو جو ہے وہ منسوخ کیا گیا، جس کی وجہ سے زائرین مکہ کی جانب جو ہے وہ سفر نہیں کر سکتے تھے. سفر پہ پابندی تھی، آپ پہنچ ہی نہیں سکتے تھے وہاں پہ. ناظرین، سن 1840 میں ہم آتے دوبارہ. میں نے آپ کو بتایا سن 1831 بھارت سے وبا شروع ہوتی ہے، مکہ پہنچتی ہے، 3/4 زائرین جو ہے وہ جاں بحق ہو جاتے ہیں. سن 1837 سے لے کے 1858 تک حج نہیں ہوتا. اس کے بعد ناظرین سن 1846 میں مکے میں ہیضے کی وبا پھوٹ پڑی تھی. جی ہاں، یہ بھی ایک وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے 15,000 افراد جاں بحق ہوئے تھے اور حج کو منسوخ کرنا پڑا تھا. 15,000 افراد سن 1846 میں یہ وبا پھوٹی تھی ہیضے کی مکے میں. پھر جناب سن 417 ہجری کو عراق میں شدید سردی اور سیلابوں کی وجہ سے زائرین جو تھے وہ مکے کا سفر نہیں کر پائے تھے. یہ عراق میں ہوا تھا سلسلہ، اور پھر اس کا اثر جو ہے وہ مکے میں بھی دیکھا گیا تھا، اس لیے زائرین کو روک دیا گیا تھا. ناظرین، یعنی اس کے بعد بتایا آپ کو کہ جب سے سعودی عرب، یہ آخر میں بتا رہا ہوں آپ کو، جب سے سعودی عرب وجود میں آیا ہے، یعنی 1932 سے لے کے اب تک خانہ کعبہ میں حج کبھی رکا نہیں. سعودی عرب میں ہم لوگ اکثر کنفیوز کر جاتے ہیں حجاز مقدس کو اور سعودی عرب ایک علیحدہ چیز ہے. وہ ایک سعودی خاندان ہے، اس کی وہاں پر بادشاہت ہے، اس کی حکومت ہے. تو جب سے سعودی حکومت وجود میں آئی ہے، سعودی عرب وجود میں آیا ہے، اور انہوں نے حجاز مقدس کا انتظام سنبھالا ہے، تب سے لے کے اب تک حج نہیں رکا. ابھی بھی ہم اس کو حج کا رکنا نہیں کہہ سکتے، محدود ہوا ہے. نہ حج رکا ہے نہ منسوخ ہوا ہے، حج محدود ہوا ہے. تو ناظرین، یہ وہ کہانی تھی جو میں نے سمجھا کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے بہت ضروری ہے جاننا، کہ ہم اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں، توبہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں جلد از جلد اپنے گھر بلائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کے گھر سے دوری وہی لوگ جان پاتے ہیں جنہوں نے حج کی تیاری کی ہوتی ہے. آپ دیکھیں نا کہ کتنا شوق ہوتا ہے انسان کو کہ میں جب پہلی دفعہ داخل ہوں گا، حرم میں داخل ہوں گا، میں خانہ کعبہ کو دیکھوں گا، مسجد نبوی کو دیکھوں گا، گنبد خضرا کو دیکھوں گا، کیا کیفیت ہوگی. اور پھر آپ کو پتہ چلے کہ پابندی لگ گئی ہے، وبا کی وجہ سے آپ نہیں جا پا رہے ہیں. پوری زندگی لوگ جمع پونجی اکٹھی کر کے رکھتے ہیں، اپنی پوری زندگی کا خواب ہوتا ہے. میرا بہت خواب ہے، میرے دیکھنے والوں کا بھی یہی چاہت ہوگی کہ وہ اللہ کے گھر کی زیارت کرے. تو ہم دعا کرتے ہیں اس ویڈیو کے ذریعے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں، آخر میں سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک تو سب کو اپنے گھر بلائے، مدینے بلائے، مکہ بلائے، اور یہ جو پابندیاں ہیں، جو کرونا ہے، جلد از جلد ختم ہو. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے ناظرین، لائک کا بٹن دبائیے گا، کمنٹ کرنے کے لیے فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ کیجیے گا، اور سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن دبائیں گے تو آپ کو اپڈیٹس بھی ملتی رہے گی. دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.